अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। उम्मीद है आप लोग खैर व आफियत से होगे। आज बेटा हम नज़म पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है मिज़ार कुतुबुद्दीन ऐबक, सफ़ा 106 और 107 पे। आपको पता है कि हर नज़म या हर सबक के आगाज़ से पहले हम उस नज़म के या सबक के मुसन्निफ़ या शायर के मुतल्लिक़ पढ़ते हैं। तो नज़म है हमारी मिज़ार कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसके शायर हैं हफ़ीज़ जालंधरी। पहले हम उनके बारे में पढ़ते हैं एक मुख्तसर सा तारफ़ 10th क्लास। तो फिर इंशाअल्लाह उसके बाद हम नज़म की तरफ भी जाएंगे। तो नज़म का आपको पता ही है कि चूँकि लेंथी होती है, तशरीहात लंबी होती हैं, तो फिर उसकी भी हम 2 या 3 लेक्चर करेंगे। पहले हम आज के लेक्चर में हफ़ीज़ जालंधरी का मुख्तसर सा तारफ़ पढ़ते हैं। तो हफ़ीज़ जालंधरी ये वो शख्सियत है जिन्होंने पाकिस्तान का कौमी तराना लिखा। ये एक बहुत बड़ा कारनामा है इनका। हफ़ीज़ जालंधरी की पैदाइश 1900 में सन 1900 में मशरक़ी पंजाब में जालंधर के मकाम पे आपकी पैदाइश हुई। आपकी पैदाइश 1900 में मशरक़ी पंजाब जालंधर में हुई। आपका असल नाम मोहम्मद हफ़ीज़ था और हफ़ीज़ आपका तख़ल्लुस था शायरी में, और कुनियत आपकी अबुल असर थी। कुनियत अबुल असर। आपने अपनी इब्तदाई तालीम अपने ही कस्बे जालंधर से हासिल की। फिर उसके बाद आप लाहौर चले गए और माशी तंगी थी, रोज़गार ख़ास न था, हालात ठीक न थे, तो आप तालीम आगे जारी रख न सके। मगर आपकी तबीयत बचपन ही से शायरी की तरफ माइल थी, लिहाजा एक बहुत मशहूर शायर थे मौलाना ग़ुलाम कादिर गिरामी, जिनकी शागिर्दी हफ़ीज़ जालंधरी ने इख्तियार की और फिर उन्होंने आपके अंदर मौजूद शायराना सलाहियतों को उजागर किया, तरक्की दी, आपकी पोशीदा सलाहियतों को तरक्की दी। हफ़ीज़ जालंधरी की सोबत ग़ुलाम कादिर गिरानी से हुई तो आपके फ़न को मज़ीद तरक्की हासिल हुई। हफ़ीज़ जालंधरी ने फिर शायरी में बहुत मेहनत की और फिर मेहनत और उस्ताद की तरबियत से आपने बड़ा नाम कमाया शायरी में। मौलाना गिरामी को आप पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र होता था। हफ़ीज़ जालंधरी फिर सहाफ़ती इदारों से मुंसलिक हुए और ऑल इंडिया रेडियो से भी वाबस्ता हुए। हफ़ीज़ जालंधरी का सबसे बड़ा कारनामा पाकिस्तान के कौमी तराने की तख्लीक़ है। उन्होंने पाकिस्तान के लिए खूबसूरत कौमी तराना लिखा। इसके अलावा उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में एक नज़म लिखी जिसका नाम है शाहनामा इस्लाम, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हालात कलमबंद किए गए। हफ़ीज़ जालंधरी ने इस्लाम की जो इब्तदाई तारीख़ है उसको बड़े मौसर अंदाज से बयान भी किया। इसी तरह हफ़ीज़ जालंधरी ने उम्मत मुसलमा
میں موجود جو صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کرنے میں اپنی شاعری کے ذریعے کردار ادا کیا۔ اسی سلسلے میں آپ نے فردوسی اسلام کے نام سے ایک کتاب لکھی، فردوسی اسلام کے نام سے، جس میں انہوں نے یہ ایک کوشش کی کہ جو مسلم امہ ہے، امت مسلمہ ہے، وہ غفلت کی نیند سے باہر نکلیں اور اپنی صلاحیتوں کو دیکھیں، جیسے اقبال نے کوشش کی اور مسلمانوں کے جذبات کو بھرا، مسلمانوں کو غفلت سے نکالا۔ اسی طرح حفیظ جلندری نے بھی فردوسی اسلام کے ذریعے لوگوں کو غفلت سے نکالنے کی ایک کوشش کی۔ آپ ایک بہت زبردست شاعر تھے اور آپ کی شاعری میں ترنم اور موسیقیت پائی جاتی ہے، یعنی سوز و ساز والا انداز پایا جاتا ہے، موسیقی والا انداز پایا جاتا ہے۔ آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے سوز و گداز اور کسک یعنی غم، آہ و فریاد کو آپ نے بیان کیا، اور ایسے انداز سے بیان کیا کہ جو قاری ہے یعنی سننے والا، اس کے دل کو آپ کی غزلیں، آپ کا کلام چھو لیتا تھا۔ آپ کے کلام میں بہت زیادہ مٹھاس، شیرینی پائی جاتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ بہت ہی کم وقت میں بہت زیادہ مشہور ہوئے۔ 1982 میں 1982 میں آپ کی وفات ہوتی ہے۔ آپ کی کتابوں کی طرف آتے ہیں تو تصویر کشمیر، بہار کے پھول، نغمہ زار، سوز و ساز، تلخابہ شیریں، شاہنامہ اسلام وغیرہ یہ آپ کی بہت مشہور کتابیں ہیں۔ اور حفیظ جلندری کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ آپ نے کشمیر کے حالات و واقعات کو بھی بیان کرنے کی، قلم بند کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ ہے بیٹا ہمارا آج کا مختصر سا تعارف حفیظ جلندری کی زندگی کے متعلق، جس میں ان کی زندگی کے حالات و واقعات، پیدائش سے لے کر وفات تک، اس کے علاوہ خصوصیات کلام، علمی ادبی خدمات بیان کی گئیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہے، اور اگر نہیں سمجھ آئی کسی چیز کی کمنٹ کیجیے گا، میں آپ کی اصلاح کروں گا۔ اگلا لیکچر ہمارا نظم مزار قطب الدین کے متعلق ہوگا، پھر اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ قطب الدین ایبک کون تھے، ان کا مزار کہاں ہے، انہوں نے کارنامے کیا سر انجام دیے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر